बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो नाजरीन, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला के फ़ज़ल से आप सब ठीक होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक हमेशा आपको खुश रखे, तमाम बीमारियों से, मुसीबतों से, बलाओं से महफूज फरमाए और अल्लाह ताला आपकी तमाम जो दिली जायज़ ख्वाहिशात हैं वो पूरी फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो नाजरीन, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ ज़िक्र करूँगी कि क्या आप कहीं इस्तग़फ़ार के अव्वल आखिर में दुरूद शरीफ जो है ना भेजने पर कोई कोताही तो नहीं कर रहे, या फिर जो है ना इस्तग़फ़ार करने से अपने मामलात को सुधारने के लिए जब हम इस्तग़फ़ार करते हैं तो उससे पहले जो अव्वल आखिर जो है ना दुरूद इब्राहिम का हिसार बनाना क्यों ज़रूरी है। तो नाज़रीन, ये कुलिया आप समझ लें, जिसने ये कुलिया जान लिया वो कामयाब हो गया। नाज़रीन, मैंने भी इस कुलिया को समझा और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं कामयाब हो गई हूँ। इसके साथ ही मैं आपको जो है ना आपके साथ जो है ना दुरूद इब्राहिम के जो है ना दुरूद इब्राहिम या फिर कोई भी दुरूद शरीफ हो उसकी फ़जीलत और कुछ जो है ना आपके साथ वाक़यात बयान करूँगी, जिससे जो है ना आपका जो ईमान है वो भी ताज़ा हो जाएगा और आपको जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा जो दुरूद शरीफ है वो भेजने की जो है ना तौफ़ीक भी अल्लाह ताला देगा और तरग़ीब भी आपको मिलेगी। और जब आप जो है ना दुरूद शरीफ पढ़ने की बजाय जब आप दुरूद शरीफ भेजेंगे तो इंशाल्लाह आपके जो काम है वो सुधरना शुरू हो जाएंगे। तो नाज़रीन, सबसे पहले आपको बताती हूँ कि आप अगर यानी कि इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, कुछ बहन भाई ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि हम इस्तग़फ़ार कर रहे हैं लेकिन हमको ना फ़ायदा वैसे नहीं हो रहा, और बहुत सारे माशाल्लाह ऐसे बहन भाई हैं जो आके कमेंट कर रहे हैं कि अल्लाह पाक ने उन पर करम किया है। कुछ लोग जो है ना हमें पर्सनल व्हाट्सएप पे, ईमेल पे, इंस्टा पे जो है ना अपनी आके जो है ना स्टोरी भी बताते हैं, माशाल्लाह खुशी से बताते हैं कि अल्लाह पाक ने हम पर करम किया है। ठीक है, क्योंकि इंसान को जब कुछ नहीं मिल रहा होता ना तो तब बहुत वो ववीला मचाता है, लेकिन जब उसे मिल जाता है ना तो वो शुक्र का ववीला नहीं मचाता। तो यही चीज़ें हमने समझनी है कि जब हमें अल्लाह ताला ने दिया हुआ है ना, दे दिया, तो उसका हम इतना शुक्र अदा करें, इतना शुक्र अदा करें कि जो है ना हम उसको बयान ना कर सकें कि हमने अल्लाह ताला का कितना शुक्र अदा किया है। ठीक है, तो ये मैं पहले भी आपको समझाती हूँ कि जो चीज़ आपको नहीं मिलती उस पर सब्र किया करें। इसके अलावा भी सोचा करें कि अल्लाह ताला ने आप पर कितनी नेमतें निछावर की हुई हैं, अल्लाह ताला ने आपको कितना अता किया हुआ है। इसके साथ जो हम देख रहे हैं, चल फिर रहे हैं, खा पी रहे हैं, ठीक है, इवन कि एक जो हमारी हाजत अगर हम वो ना कर सकें तो देखिए आपकी सेहत पर कितना बड़ा अज़ाब आ जाएगा। तो फिर अगर हमारी जो ये नफसानी ख्वाहिशात हैं, दुनियावी ख्वाहिशात हैं, उनमें अगर पूरी होने में देर लग रही है या पूरी नहीं हो रही, तो अल्लाह ताला की उन नेमतों को याद कर लिया करें जब जिसकी वजह से आप उन ख्वाहिशों का इजहार कर रहे हैं। मसलन कि आप चाहते हैं कि आपको गाड़ी मिल जाए, अब देखिए ना चल फिर रहे हैं, सेहत अच्छी है तो मांग रहे हैं ना, तो अल्लाह ना ख्वास्ता अगर आपको ये अल्लाह ताला सेहत भी अच्छी ना देता तो आप कैसे गाड़ी की ख्वाहिश करते। आपने सबसे पहले ये ख्वाहिश करनी थी कि या अल्लाह पाक मुझसे तो तंदुरुस्ती अता फरमा दे। ये हम माशाल्लाह इतनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इतनी लंबी गुजार भी आए हैं, आगे अल्लाह किसी को भी नहीं पता कि कितनी ज़िंदगी है, लेकिन जो तकलीफ़ का लम्हा है ना वो 1 मिनट का भी जो है ना सदियों जितना भारी लगता है। तो हम अपने रब का यही नहीं देन दे सकते, उसका हम यही शुक्र बजा नहीं ला सकते कि उसने हमें जो ना मोहताजी से बग़ैर ज़िंदगी अता की हुई है, से तो तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता की हुई है। हम चल फिर सकते हैं, देख सकते हैं, अपने काम खुद कर सकते हैं। ठीक है, तो ये इन नेमतों पर भी शुक्र अदा किया करें, इंशाल्लाह अल्लाह पाक ना कबूल फरमाएगा। चलिए अब टॉपिक की तरफ आती हूँ। तो नाज़रीन, जो दुरूद इब्राहिम जो है ना, दुरूद इब्राहिम या कोई सा भी दुरूद शरीफ है ना, वो हर कोई भी आप वजीफ़ा करते हैं, आप इस्तग़फ़ार करते हैं या और भी कोई वजीफ़ा करते हैं, तो उसके अव्वल आखिर जो है ना दुरूद इब्राहिम आप जो है ना कोताही से पढ़ रहे होते हैं, यानी कि आप उसको वैसे रिसाइट कर रहे होते हैं, आपकी तवज्जो नहीं उधर होती। जब आपने ये सोचना कहीं आप ये गलती तो नहीं कर रहे, ये आपको मैं बताऊंगी कि आपने जब दुरूद इब्राहिम या कोई सा भी दुरूद शरीफ जो है इस्तग़फ़ार के अव्वल आखिर या फिर किसी और वजीफ़ा के आखिर में पढ़ रहे हैं ना, तो आपने क्या करना है कि पूरी तवज्जो के साथ पढ़ना है कि आपका जो ध्यान है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जाना चाहिए, कि आप जो है ना उधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में खड़े हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ जो भेज रहे हैं। ठीक है, ये तसव्वुर करना है। आप क्या करते हैं, कुछ लोग कि वो इसको वैसे ही रिसाइट कर रहे होते हैं लेकिन ध्यान कहीं और होता है।
پریشانی میں دھیان ہوتا ہے یا کہیں بھی ہوتا ہے، اس کو یعنی کہ اپنے زبان سے جو ادا کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کو اس کی طرف دھیان نہیں ہوتا کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ درود شریف کا اول حصہ پڑھ لیا ہوتا ہے تو دوبارہ ہی یعنی کہ اول حصہ جو ہے نا ریسائٹ کر رہے ہوتے ہیں، یا پھر اگر دوسرا حصہ ریسائٹ کر رہے ہوتے ہیں تو پھر دوبارہ سے دوسرا ہی ریسائٹ کر لیتے ہیں، سمجھ نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے بھی نا تھوڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ پھر یہ کہ آپ دھیان سے جب کریں گے، آپ کو پتہ ہے کہ میں نے جیسے درود ابراہیم ریسائٹ کیا تو میں نے اس کا اول حصہ ریسائٹ کر لیا، اب میں سیکنڈ کر رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ تو جب ہم توجہ کے ساتھ پڑھیں گے تو پھر جو ہے نا آپ جس شخصیت کی طرف متوجہ ہوں گے نا، تو پھر وہ جو ہے نا پر نور شخصیت آپ کی طرف متوجہ ہو جائے گی، اس کا جو ہے نا ان کا جو دھیان ہے نا اس مومن کی طرف ہو جائے گا، یہ میرے یعنی کہ درود شریف جو بھیج رہا ہے اس کی نیت کیا ہے، یہ کیا چاہتا ہے۔ تو فرشتے بھی جو ہے نا وہ بھی متوجہ ہو جاتے ہیں، تو پھر جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ ایک یہ تو دوسری بات یہ کہ حصار اس کا جو ہے نا اول آخر درود ابراہیم کا یا کسی بھی درود شریف کا جو ہے نا حصار کرنا کیوں ضروری ہے۔ دیکھیے ناظرین، ایک تو یہ ہے کہ آپ کے جو ہے نا شیطان جو ہوتا ہے نا وہ دور ہو جاتا ہے، آپ کے ساتھ اگر آپ کے گناہ ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی معاف ہوتے ہیں جب آپ سچے دل سے کرتے ہیں، وہ بھی یعنی کہ آپ کا مکمل جو ہے نا پاک ہو جاتے ہیں جب آپ وظیفہ کر رہے ہوتے ہیں۔ دوسری یہ بات کہ جو دعا، جو وظیفہ درود پاک کے اندر لپیٹ کر یعنی کہ اول اور آخر آپ بے شک 3 دفعہ پڑھے، 7 دفعہ پڑھے یا 11 مرتبہ پڑھے، 12 مرتبہ بھی بعض دفعہ بتایا جاتا ہے، تو بعض جو وظائف ہیں ان میں جو ہے نا ایک ایک تسبیح بھی بتائی جاتی ہے اول آخر میں۔ تو جب آپ یہ درود پاک جو ہے نا یہ واحد وہ چیز ہے کہ جس میں جو ہے نا اللہ پاک بھی جو ہے نا وہ بھی یعنی کہ اس کو ریسائٹ کر رہے ہوتے ہیں، جب مومن ایک جو ہے نا درود پاک کو ریسائٹ کرتا، تو جس میں فرشتے اور اللہ پاک جو ہے نا آپ کے ذکر میں شامل ہو جائیں تو پھر کیسے وہ جو ذکر قبول نہیں ہوگا۔ تو اس لیے جو ہے نا اول آخر جو ہے نا اس کا حصار اس لیے کرنا ضروری ہوتا ہے کہ جو دعا نہیں بھی قبول ہونی ہوتی، توجہ کے ساتھ جو ہے نا درود پاک بھیجا جائے تو وہ جو دعا ہے درود ابراہیم یا کسی اور درود شریف میں لپیٹ کر یعنی کہ اول اور آخر لپیٹ دی جاتی ہے تو پھر وہ سیدھی عرش پہ جاتی ہے، ٹھیک ہے، اس کو جو اس کو قبولیت میں کوئی بھی رکاوٹ پیش نہیں آتی۔ تو اس لیے ناظرین اس کلیے کو سمجھ لیں، جس نے اس کو سمجھ لیا ہے کہ میں نے جو دعا کرنی ہے نبی پاک کے وسیلے سے کرنی ہے، درود پاک کے وسیلے سے کرنی ہے، تو وہ دعا کبھی بھی رد نہیں ہوگی، انشاءاللہ گناہوں سے معافی بھی ملے گی، تمام معاملات بھی سیدھے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو ناظرین یہ میں نے ابھی آپ کو جو ٹائٹل والی بات ہے وہ سمجھا دی ہے، اور آپ جو برکت کے لیے اور اپنے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے جو ہے نا اس کی درود پاک کی فضیلت بھی سن لیں اور کچھ واقعات سن لیں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ موٹیویشن بھی ملے گا، آپ کو ثواب بھی ملے گا، آپ کو روحانیت بھی ملے گی انشاءاللہ، کیونکہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل محبت سے سنتا ہے، ان کا ذکر، ان پر درود و سلام کے واقعات جو ہے نا محبت سے سنتا، تو اللہ پاک اس کے اور مزید ذکر کرنے کی توفیق بھی عطا فرماتے ہیں، اور اس کے گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں، اس کے گناہوں کی معافی ملنے کا موجب بھی بنتے ہیں۔ دیکھیے نا، جب ہم اپنے آپ کو سدھارنا چاہتے ہیں، ویسی محفل میں نہیں بیٹھیں گے تو ہم کیسے سدھریں گے؟ اگر ہم بری محفل میں بیٹھیں گے تو ہمیں وہی رنگ چڑھتا جائے گا، اگر ہم اچھی محفل میں بیٹھیں گے تو انشاءاللہ ہمیں اچھی ہی ہماری تربیت ہوگی۔ تو چلیے ناظرین بتاتی ہوں آپ کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارے دنوں میں سے سب سے افضل دن جمعہ کا ہے، اس دن کثرت سے درود پاک پڑھا کرو۔ ناظرین آج میں نے درود پاک کی فضیلت بھی بیان کرنی، اس لیے یہ میں آپ کے ساتھ سارا ذکر کروں گی، کیونکہ تمہارا درود مجھے پہنچا دیا جاتا ہے۔ ابو داؤد ابن ماجہ۔ ایک اور حدیث میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جمعہ کے دن اور جمعے کی رات کثرت سے درود پڑھا کرو، جو ایسا کرے گا تو میں قیامت کے دن اس کی شفاعت کروں گا۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سب سے زیادہ مجھ سے قریب وہ لوگ ہوں گے جو سب سے زیادہ مجھ پر درود بھیجتے ہوں گے۔ یہ ترمذی شریف سے حدیث ہے۔ ایک سائل حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور عرض کیا کہ مجھے کچھ دیجیے، میں تنگ دست ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اس وقت دینے کے لیے کوئی چیز نہ تھی۔ آپ نے 10 بار درود پاک پڑھ کر سائل کی ہتھیلی پر پھونک مار کر فرمایا، ہتھیلی بند کرو۔ سائل نے باہر جا کر جب ہتھیلی کھولی تو سونے کے دیناروں سے بری پڑی تھی، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔
सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी कब्र को इबादत गाह ना बनाओ, मुझ पर दरूद भेजो, बिलाशुबा तुम्हारा दरूद मुझ तक पहुँचता है, चाहे तुम जहाँ रहो। अबू दाऊद से है ये। सैयदना अली इब्ने तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हकीकी मानों में बख़ील वो शख्स है जिसके पास मेरे नाम का तज़किरा हुआ लेकिन उसने मुझ पर दरूद नहीं भेजा। ये भी तिरमिज़ी शरीफ से हदीस है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर बकसरत दुरूद शरीफ पढ़ता है क़यामत के रोज़ वो सबसे ज़्यादा मेरे करीब होगा। तिरमिज़ी शरीफ। दुरूद शरीफ के बारे में जो ना अक़वाल सार सहाबा हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ना गुनाहों को यूँ मिटा देता है जैसे पानी आग को बुझा देता है। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजना अल्लाह ताला की रज़ा के लिए ग़ुलाम आज़ाद करने से अफजल है, और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाला अल्लाह ताला की राह में तलवार चलाने और जाने कुर्बान करने से भी अफजल है। उम्मुल मोमिनीन हबीब रब्बुल आलमीन हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का कौल है कि मजलिसों की ज़ीनत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना है, लिहाजा मजालिस को दरूद पाक से मुज़य्यन करो। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत ज़ैद बिन वाहब से फ़रमाया कि जब जुम्मा का दिन आए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 1000 मरतबा दरूद पाक पढ़ना तर्क ना करो। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान है कि दरूद पाक पढ़ना दरूद पाक पढ़ने वाले को और उसकी औलाद को और औलाद की औलाद को रंग देता है। हज़रत उमर बिन अब्दुल्ला अज़ीज़ ने फरमान जारी किया कि जुम्मा के दिन इल्म की इशाअत करो और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर दरूद पाक की कसरत करो। हज़रत वहब बिन मंबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना अल्लाह ताला की इबादत है। दुरूद शरीफ के चंद ईमान अफरोज़ वाक़यात अब नाज़रीन शेयर करूँगी आपके साथ। मुवाहिबुल दानिया में इमाम कसलतानी रहमतुल्लाह अलैह ने रवायत किया है कि क़यामत के दिन किसी मोमिन की नेकियां कम हो जाएंगी और गुनाहों का पलड़ा भारी हो जाएगा, तो वो मोमिन परेशान खड़ा होगा। अचानक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेज़ान पर तशरीफ़ लाएंगे और चुपके से अपने पास से बंद पर्चा मुबारक निकाल कर उसके पलड़े में रख देंगे, जिसे रखते ही उसकी नेकियों का पलड़ा वज़नी हो जाएगा। उस शख्स को पता ही नहीं चलेगा कि ये कौन थे जो इसका बेड़ा पार कर गए। वो पूछेगा कि आप कौन हैं? इतने सखी, इतने हुसीन व जमील, आपने मुझ पर करम फरमा कर मुझे जहन्नम का ईंधन बनने से बचा लिया। और वो क्या पर्चा था जो आपने मेरे अमाल में रखा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद होगा, मैं तुम्हारा नबी हूँ और ये पर्चा दरूद है जो तुम मुझ पर भेजा करते थे। सुभान अल्लाह। दुरूद शरीफ पर लिखी जाने वाली अजीम किताब दलाइलुल खैरात के मुअल्लिफ़ इमाम जज़ुली रहमतुल्लाह अलैह हैं, जिनका मज़ार अक़दस मराकश में है। वो इस किताब की तालीफ़ का सबब बयान करते हुए लिखते हैं कि आप एक सफ़र में थे, दौरान सफ़र नमाज का वक्त हो गया। आप वज़ू करने के लिए एक कुएं पर गए, जिस पर पानी निकालने के लिए कोई डोल ना था और ना ही कोई रस्सी, पानी नीचे था। इसी सोच में थे कि अब पानी कैसे निकाला जाएगा। अचानक साथ ही एक घर की खिड़की से एक बच्ची देख रही थी, जो समझ गई कि बुज़ुर्ग किस लिए परेशान खड़े हैं, उन्हें पानी की ज़रूरत है। चुनाचे वो नीचे उतरी और कुएं के किनारे पहुंचकर उस कुएं में से अपना लौब फेंक दिया। उसी लम्हे कुएं का पानी उछलकर किनारे तक आ गया और उबलने लगा। इमाम जज़ुली रहमतुल्लाह अलैह ने वज़ू किया तो बच्ची से इस करामत का सबब पूछा। उसने बताया कि यह सब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर कसरत से दरूद भेजने का फैज़ है। इमाम जज़ुली रहमतुल्लाह अलैह ने इसी वक्त अज़म कर लिया कि मैं अपनी ज़िंदगी में हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक की एक अज़ीम किताब जो है मुरतब करूँगा, और दलाइलुल खैरात जैसी अज़ीम तसनीफ़ वजूद में आ गई। नाज़रीन, एक और वाक़या सुनाती हूँ, इसके बाद वीडियो का एंड करते हैं। इमाम बिन हजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि एक सालेह शख्स ने किसी को ख्वाब में देखा और उससे पूछा कि मरने के बाद तेरा क्या हाल हुआ। उसने बताया कि अल्लाह सुब्हानो ताला ने मेरी बख्शिश फरमा कर जन्नत में भेज दिया। सालेह शख्स ने इस सलूक का सबब पूछा
تو اس نے بتایا کہ جب فرشتوں نے میرے اعمال تولے، میرے گناہوں کو شمار کیا اور میرے پڑھے ہوئے درود پاک بھی شمار کیے تو 100 درود گناہوں سے بڑھ گئے، جبکہ باقی سب نیک اعمال سے میرے گناہ زیادہ تھے۔ جو ہی درود پاک کا شمار بڑھ گیا تو اللہ پاک نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اس کا حساب کتاب ختم کرو، چونکہ اس کے درود بڑھ گئے ہیں، اس لیے اس کو سیدھا جنت میں لے جاؤ۔ تو ناظرین، ابھی امید ہے کہ آپ لوگوں کو جو ہے نا ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ایک اور میں واقعہ سنانا چاہ رہی تھی، اس لیے میں تھوڑا رک گئی تھی، لیکن انشاءاللہ میں کسی اور ویڈیو میں آپ کو وہ سنا دوں گی، بلکہ یہ سنا ہی آپ کو دیتی ہوں، سن لیجئے۔ امام قسطلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب المواہب دانیہ میں فرماتے ہیں کہ جب آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد حضرت حوا علیہ السلام کی پیدائش ہوگی تو حضرت آدم علیہ السلام نے ان کا قرب چاہا۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ پہلے ان کا نکاح ہوگا، اور مہر کے طور پر دونوں کو حکم ہوا کہ مل کر 20 مرتبہ میرے محبوب ختم المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھیں، اور ایک روایت میں تو 3 مرتبہ بیان ہوا ہے۔ چنانچہ انہوں نے 20 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود پاک پڑھا اور حضرت حوا ان پر حلال ہو گئیں۔ تو ناظرین، یہ ہیں درود پاک کی برکات، اور امید ہے کہ ناظرین آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ درود ابراہیم جن کو جو ہے نا شفا نہیں مل رہی، جن کے معاملات نہیں سدھر رہے، وہ بہن بھائی جو ہے نا درود ابراہیم کی ساتھ کثرت کرے۔ اسی لیے میں آپ کو ساتھ بتاتی ہوں کہ استغفار کے ساتھ جو ہے نا درود ابراہیم کی کثرت کریں، انشاءاللہ آپ کا استغفار بھی قبول ہوگا، آپ کا درود ابراہیم یا کوئی اور بھی آپ درود شریف جو ہے نا جو جامعہ درود شریف ہے وہ پڑھتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، بیچتے ہیں، تو اللہ پاک جو ہے نا درود پاک پڑھنے والے کو تو کبھی بھی خالی نہیں موڑتے۔ اور بلیو کریے کہ درود پاک پڑھنے والے کے دل میں جو خیالات آ رہے ہوتے ہیں، جو خواہشات ابھی ابھر رہی ہوتی ہیں، وہ اس کی زبان پر آنے سے پہلے پوری ہو جاتی ہیں۔ میری اس بات کو سمجھ آئیں اور محبت سے پڑھا کریں، اپنے دعاؤں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے جو ہے نا اللہ پاک کے پاس سامنے پیش کریں، انشاءاللہ ضرور پوری ہوں گی۔ تو ناظرین، امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کیا کریں ناظرین۔ آپ لوگ ماشاءاللہ اتنے میرے بہن بھائی ہیں، لیکن لائکس بہت کم ہوتے ہیں، تو ویڈیو دیکھنے کے ساتھ ہی جو ہے نا ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں۔ مجھے پتہ ہے کہ آپ لوگ شاید بھول جاتے ہیں سنتے سنتے، تو کمنٹ میں جو ہے نا آپ نے جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے ناموں میں سے ضرور ایک پیارا نام لکھنا ہے اپنے نام کے ساتھ۔ انشاءاللہ میں آپ کے لیے جو ہے نا آپ سب کے لیے دعا کروں گی، اور جو مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد۔ اب مجھے دیجیے اجازت، ملتی ہوں پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔